अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस वक्त हम बात कर रहे हैं आपसे। मौसम भी आज बड़ा खुशगवार है और आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का बड़ा अहम केस था। उनके जो 9 मई के वाक़यात के हवाले से उनके ख़िलाफ़ जो FIRs थी, 8 FIRs थी, उनके ख़िलाफ़ अपील उन्होंने फ़ाइल की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। आज 3 रुकनी बेंच जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी ने उनकी समाअत की और आज 19 तारीख तक ये अब नोटिस जारी कर देंगे जितने भी रिस्पोंडेंट थे। तो मेरे साथ मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं सदीक जान, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, सदीक जान मौजूद है। सदीक जान बताइएगा कि हम तो थोड़ा लेट पहुँचे यार, तो ये क्या कार्रवाई हुई आज? देखें, कार्रवाई हुई नहीं है सुहेल साहब, कार्रवाई डाली गई है और कार्रवाई ये डाली गई है कि जस्टिस याया खान साहब जो हैं उन्होंने बजाय इसके कि केस को मेरिट्स पे सुनने के, उन्होंने आज फैसला किया है कि केस को मेरिट्स पर नहीं सुना जाएगा और उन्होंने सरकार को बचाया है, हुकूमत को बचाया है, हुकूमती इदारों को बचाया है और उनको ये कहा है कि 19 अगस्त तक उनको टाइम भी दे दिया है और उनको कहा है कि हम एक ही पॉइंट के ऊपर आपको सुनेंगे कि जो जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के शहबाज रिजवी और तारिक बाजवा, उन्होंने केस के ज़मानत के केस में मेरिट्स को टच किया है और फाइनल कंक्लूजन दे दिया है और इमरान खान को मुजरिम साबित कर दिया है। तो क्या ज़मानत के फ़ैसले में ये किया जा सकता था, ये नहीं किया जा सकता था? इस पॉइंट पे आप तैयारी करके आएँ। दूसरे लफ्ज़ों में आप सुहेल साहब कह सकते हैं, मैं नाज़रीन के लिए बता रहा हूँ, आप तो इस चीज़ को बहुत बेहतर समझते हैं, कि वो ये कह रहे हैं कि हम इस चीज़ को डिस्कस नहीं करेंगे कि वो जो गवाह है, जो झूठा गवाह है, जो कह रहा है कि मैं टेबल के नीचे छुपा हुआ था ज़मान पार्क में और मैंने सुना कि इमरान खान साजिश तैयार कर रहा है, उसको याया अफरीदी साहब बचा रहे हैं, अपने जजेस को बचा रहे हैं, आलिया नीलम साहबा को बचा रहे हैं, शहबाज रिजवी को बचा रहे हैं, तारिक बाजवा को बचा रहे हैं, अपने निज़ाम को बचा रहे हैं, अपनी अदालतों को बचा रहे हैं, गैर आइनी गैर कानूनी काम करने वालों को बचा रहे हैं। भाई आप अगर नीचे मेरिट पे फैसला आया है तो अभी मेरिट पे देखें, आप डिस्कस करें ना, आप दलाइल देने थे सलमान सफदर साहब को। लेकिन याया अफरीदी साहब 9 मई के केसों में पूरे के पूरे 9 मई की इबारत को टेक दे रहे हैं, क्योंकि अगर ये मेरिट्स पे चलता है और मेरिट में वो गवाह का आ जाता है कि वो झूठा है तो फिर तो बात ख़त्म हो जाएगी। तो याया अफरीदी साहब जो हैं उन्होंने आज इस निज़ाम को, इस हुकूमत को बचाया है और कहा है कि हम मेरिट्स पे नहीं जाएंगे, हम सिर्फ इस बात को देखेंगे कि कानूनी तौर पर ज़मानत के फ़ैसले में मेरिट्स को टच करना ठीक है या गलत है, ये कहा है याया अफरीदी साहब ने। अच्छा, आपने इस बंदे की बात की ना जिसने गवाही दी कि टेबल के नीचे, तो मौसूफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं जो कि पूरे पाकिस्तान के दौरे कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अदलिया की आज़ादी और अदलिया में रिफॉर्म्स लाने के लिए और अदालतों के मेयार को बेहतर बनाने के लिए, या ख़ुद उनकी कितनी हाई अलर्ट सिक्योरिटी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो उन्होंने ये सवाल तक नहीं किया कि इतना प्राइम मिनिस्टर था और वो या जो इतनी बड़ी पार्टी का लीडर था वो इतना अहम इजलास कर रहा है और उसकी कोई सिक्योरिटी वहाँ पर नहीं थी कि बंदा जाके उधर टेबल के नीचे बैठ गया। ये तो देखें, मैं आपको बताऊं सुहेल साहब, मैंने ना इस पे जो बुरहान मुअज़्ज़म साहब की जो एक सारी उनकी बुरहान मुअज़्ज़म साहब की जो जिरा थी उसके ऊपर मैंने एक थ्रेड भी लिखा था, ब्लॉग भी किया था कि उसमें यहाँ तक हो गया कि वो जो कहता है कि मैं वहाँ पे मौजूद था, वो कहता है कि इमरान खान साबिक वज़ीर-ए-आज़म है जो आपने बात की और 40 से 50 पुलिस एहलकार उनकी सिक्योरिटी पे मामूर थे। उन्हें कहा गया कि एक कोई पुलिस वाला ले आओ जो गवाही दे कि तुम वहाँ पे थे, एक गवाह नहीं ला सका। वो था उस दिन छुट्टी पे, उसने झूठ बोला, गलत बयानी की, उसकी गवाही के ऊपर जस्टिस शहबाज रिजवी ने इमरान खान की ज़मानतें मुस्तरद की और आज याया अफरीदी साहब कहने के मेरिट्स में नहीं जाएंगे। इस पर आप भी अपनी राय दें कि क्या अदालतों को ये करना चाहिए जिस तरह से याया अफरीदी साहब कर रहे हैं? अच्छा, दूसरी जो बात है कि इसमें इमरान खान जो है वो जो उन्होंने अपील में भी कहा है, उसमें जो लिखा है कि जो 400-500 बंदों के खिलाफ एक FIR दर्ज की है ना, उसमें तो उसका नाम है ही नहीं। तो आपको ये बताता चलूँ सदीक जान कि ये FIR जो है ना, जिस तरह एक इमारत बनती है और उसकी अगर आप बुनियादें सही नहीं करेंगे तो वो इमारत गिर जाती है। तो FIR का मेन जो कंटेंट होता है उसमें तो उनका नाम है ही नहीं इमरान खान साहब का, तो इसमें फिर ये कैसे उनके खिलाफ ये केस चलाया जा सकता है? देखें, बस देखें, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ये केस चल भी नहीं सकता, इमरान खान साहब का इसमें रोल भी कोई नहीं था। लेकिन बात वही है कि असल जो गवाह है, झूठा गवाह, उसकी गवाही पर जस्टिस शहबाज रिजवी ने ज़मानत मुस्तरद की है और अब याया अफरीदी साहब कह रहे हैं कि उस गवाह की गवाही पे मत जाओ, उसको डिस्कस मत करो। और याया अफरीदी साहब जो हैं वो पतली गली से आज एक बार फिर निकल गए हैं और वो इस हुकूमत को, इस निज़ाम को 9 मई के पूरे बयानिए को बचा रहे हैं और एक बहुत गलत एक वो चीज़ कर रहे हैं और वकला की इसके ऊपर बड़ा जो है वो रिएक्शन था। बाहर जब आए हैं उनका जो उनकी राय थी, उन्होंने कहा है कि ये इस पूरे निज़ाम को बचा रहे हैं, 9 मई के बयानी को बचा रहे हैं, 9 मई के केसों को बचा रहे हैं, हुकूमत को बचा रहे हैं, निज़ाम को बचा रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ये नहीं करना चाहिए था, उनको
ایک ایک چیز جو ڈسکس کی ہے شہباز رضوی صاحب نے اس کو ڈسکس کرنا چاہیے تھا یہاں پہ. اچھا دوسری بات وہ جو کہہ رہے کہ اس کو چھوڑ دے, تو یہ اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ ایسے کیس میں پھر وکیل جو ہے نا وہ سٹریس کرتا ہے, زور دیتا ہے کہ بھئی میں جرا کروں گا, ٹھیک ہے نا. تو اس پہ یہ کیسے کہہ رہے کہ یہ چھوڑ دے اس کو, بس یہ ہو گیا. اور یہ تو میرے خیال میں اس میں ضرور اس میں جرا کی جو ہے نا گنجائش تو وہ بہت زیادہ ہوگی, وکیل اس پہ سٹریس کریں گے بہت زیادہ. دیکھیں وہ کریں گے, لیکن یحییٰ افریدی صاحب فیصلہ کر چکے ہیں اور وہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ نہیں بولنے دیں گے اس کے اوپر, اور وہ بغیر اس کو میرٹ پہ دیکھے وہ اس کو واپس بھیجیں گے یا ضمانتیں دیں گے, اور یہ کہیں گے کہ ہم اس بنیاد پہ عمران خان کو ضمانتیں دے رہے ہیں, یا وہ یہ کریں گے کہ وہ اس کو ریمانڈ بیک کر دیں گے کہ اس فیصلے کو ہم کالعدم کرتے ہیں. انہوں نے میرج کو ٹچ کیا ہے تو میرج کو ٹچ کیے بغیر وہ فیصلہ دیں. تو مطلب کہ ایک وہی ہے کہ عمران خان کو اندر رکھنے, تاریخ پہ تاریخ دینی ہے. پہلے یہاں پہ لگا تھا جب سلمان صدر صاحب گئے ہوئے تھے, انہوں نے فائل کیا, یہ لگ گیا, وہ تھے نہیں, لمبی تاریخ دے دی. لمبی تاریخ دینے کے بعد جو ہے وہ آج جو کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اچھا دوسرا جو یہ ہے کہ اب 14 اگست کے لیے بڑی تیاریاں ہو رہی ہیں, اور آپ کیونکہ بڑے ان ہوتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ, تو کیا حالات ہیں اس 14 اگست کے حوالے سے؟ اور کچھ ایسی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ بہت زیادہ لوگ جو ہے اس میں آئیں گے, کیونکہ ویسے تو پابندی ہے, تو 14 اگست میں جو جشن منایا جا رہا ہے تو اس میں بہت سارے لوگ, سنا ہے کہ کے پی کے سے بھی بہت لوگ آ رہے ہیں. سر بہت لوگ آ رہے ہیں, اور 14 اگست جو ہے 14 اگست پہ 5 اگست سے 5-7 گنا زیادہ لوگ نکلیں گے. بڑی ایکٹیویٹیز ہوں گی. 5 اگست کو لوگوں کو حوصلہ ملا ہے کہ یار نکلا جا سکتا ہے, اتنی بھی بات نہیں ہے, اور اس لیے 14 اگست کو بہت زیادہ لوگ نکلیں گے. اور میرا خیال ہے کہ مومنٹم بنتا چلا جائے گا, بڑھتا چلا جائے گا. صورتحال آپ کے سامنے ہے, چیزیں آپ کے سامنے ہیں. لوگوں کے اندر ایک غصہ ہے, لوگوں کے اندر ایک ریئیکشن ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے 9 مئی کے فیصلے آ رہے ہیں, 9 مئی کے فیصلوں میں جیسے خواتین کو 10 سال سزا سنائی جا رہی ہے, بے گناہوں کو سزائیں سنائی جا رہی ہیں, تو اس کے اوپر لوگوں کا بہت غم و غصہ ہے, ریئیکشن ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ لوگ آئیں گے اور لوگ نکلیں گے, اور یہ مومنٹم بڑھتا چلا جائے گا. پھر تحریک تحفظ یعنی پاکستان بہت ایکٹیو ہو رہی ہے, تو مجھے لگتا یہ ہے کہ دمادم مسجد کے اندر جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. اچھا یہ بنی گالہ کے حوالے سے اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں, کل جو ملک ریاض میں جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو کچھ گھر جو ہے نا وہ کیے گئے ہیں, اس کی نیلامی کی جا رہی ہے, وہ تو بنی گالہ کے حوالے سے اب کیا وہ تو کلیریفیکیشن آ گئی ہے کہ جو بنی گالہ ہے اس کی کوئی نیلامی نہیں ہو رہی, اور وہ ایک اور زمین ہے جس کی نیلامی ہو رہی ہے. عمران خان صاحب کا جو گھر ہے بنی گالہ, اس کی کوئی نیلامی نہیں ہو رہی, اور باقی پورے ملک کی اس وقت فور سیل لگا ہوا ہے. بدقسمتی ہے, چیزیں آپ کے سامنے ہیں, باجوڑ کے حالات آپ کے سامنے ہیں, کے پی کے حالات آپ کے سامنے ہیں, بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں, کسانوں کی پنجاب میں صورتحال آپ کے سامنے ہے, سندھ میں صورتحال, تو ہر طرف انسرٹینٹی ہے, ہر طرف ایک غم و غصہ ہے. لیکن اب آپ دیکھیں گے کہ یہ مومنٹم بڑھتا چلا جائے گا, اور خاصی ہلچل مجھے تو نظر آ رہی ہے. اچھا یار آپ مومنٹم کی بات کر رہے ہو, سوری ٹو سے آپ, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں بڑے ہیں ان کے ساتھ, یہ جو مین لیڈرشپ ہے پاکستان تحریک انصاف کی, یہ کوئی اتنا کوئی زیادہ پرفارمنس نہیں دکھا رہی ہے. یہ دیکھیں اس وقت جو امپورٹنٹ چیز ہے نا, یہ بات آپ کی بالکل درست ہے, لیکن لوگ خود سے نکل رہے ہیں, تھوڑے تھوڑے لوگ نکل رہے ہیں, ہر شہر میں ہر جگہ ہر چوک چوراہے پہ نکل رہے ہیں. یہ ہوپ ہے کہ لیڈرشپ کے بغیر لوگ نکل رہے ہیں. عمران خان اور عوام ڈائریکٹ ہو گئے ہیں, درمیان میں اب لیڈرشپ جو ہے وہ مائنس ہو گئی ہے. ویسے صدیق جان آپ کو بتاؤں, عوام جو ہے نا بیچاروں کے پاس اب کیا آپشن رہ گیا. عوام کے ساتھ جو کیا گیا ہے تو وہ تو اتنے ڈرے ہوئے ہیں, کون چاہے گا, کون باپ چاہے گا کہ وہ اپنے بیٹوں کو چھوڑ گا یا خود نکل آئے گا. بہرحال یہ ایک آپ کی بات ہے کہ مومنٹم بنتا جا رہا ہے, اور یہ جو حالات ہیں, اور جو ہماری جو جوڈیشری اس بلڈنگ کے سامنے ناظرین ہم کھڑے ہیں, اب 26ویں آئین کے بعد اس بلڈنگ کی اور اس جوڈیشری کی جو حالت کی گئی ہے, ہم کیا توقع کر سکتے ہیں. اور اب آ رہا ہے کہ جناب 27ویں ترمیم بھی آ رہی ہے, اور 27ویں ترمیم اس سے بھی زیادہ خوفناک ہوگا. اور کل اپنا صدیق جان صاحب کل ایک کراچی کے ایک پروفیسر ہے, انہوں نے ایک بڑا زبردست آرٹیکل لکھا ہے ساؤتھ ایشیا میگزین میں, شاید آپ نے پڑھا ہو, لیکن اس نے جو باتیں اس میں کی ہیں نا, تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا, میں آپ اس کو لنک بھیجیں, آپ بھیجیں. انہوں نے سب چیزوں کو, بکلا کو بھی ڈسکس کیا ہے, اس وکیل اس کورٹ کو بھی ڈسکس کیا ہے, سب کو ڈسکس کیا ہے. تو بہرحال ناظرین امید اچھی کی جا سکتی, کیونکہ دنیا امید پر قائم ہے, اور ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت کا بول بالا ہو, پاکستان میں آئین اور قانون کی پاسداری ہو, اور یہ جو عدلیہ ہے جو اس وقت بظاہر یہ تو اب آزاد نظر نہیں آ رہا ہے, لیکن اب کوشش کی جا سکتی ہے, امید کی جا سکتی ہے. اور ویلاگ میں دوبارہ آپ کے سامنے آ جاؤں, کیونکہ بارش شروع ہو گئی ہے, اور ہم نے کہا کہ چلو آپ کی ملاقات صدیق جان سے کراتے ہیں, انہوں نے آپ کو لیٹر 19 اگست تک چلا گیا معاملہ. ہاں چلو, تو بہت شکریہ ناظرین, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. خدا حافظ, پاکستان زندہ باد.